बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। साबिक ईरानी सदर इब्राहिम रईसी का जो तैयारा था, जो हेलीकॉप्टर था, वो पेजर फटने से क्रैश हुआ। ये एक दावा हो चुका है। इस दावे की सदाकत कितनी है? ईरानी रुकने पार्लियामेंट के दावे ने तहलका मचा दिया है। आपके सामने कुछ हक़ाइक़, कुछ तफसीलात रखेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। यानी ईरानी सदर इब्राहिम रईसी का जब तैयारा या हेलीकॉप्टर क्रैश होता है तो हमारे सामने इब्तदाई ख़बर ये आती है कि उसके जो पुर्ज़े थे, चूँकि ईरानी जो जहाज़ हैं या जो हेलीकॉप्टर्स हैं जो चल रहे हैं और 4-4, 5-5 दहाइयाँ हो चुकी हैं, उनके जो पुर्ज़े हैं वो इंपोर्ट होकर नहीं आते, क्योंकि अमेरिका ने कुछ पाबंदियाँ लगा दी हैं। और उसके बाद ज़ाहिर है, चूँकि जो मौसम था, जिस मौसम में ईरानी सदर सफ़र कर रहे थे, तो वो मौसम भी एक मुमकिना वजह बना, जबकि जो मुमकिना मरकज़ी वजह बना हेलीकॉप्टर के क्रैश होने की। और उसके बाद हमने ये देखा कि जो ईरानी सदर इब्राहिम रईसी और कुछ दिन पहले, यानी अपनी मौत से कुछ दिन पहले पाकिस्तान आ चुके थे और बाकायदा तौर पर उन्होंने एक ख्वाहिश का इज़हार भी किया था। ये मेरी ख्वाहिश है कि मैं पाकिस्तानियों से ख़िताब करूं। वो ख्वाहिश नहीं पूरी हो सकी बदकिस्मती से। उनकी अपनी देखें ज़िंदगी थी, वो उनको मोहलत नहीं दे पाई कि वो दोबारा पाकिस्तान आए, लेकिन वो उनका दौरा पाकिस्तान यादगार दौरा था जो उनकी मौत से कुछ ही दिन पहले वक़ूअ पज़ीर हुआ था। बहरहाल उसके बाद अब एक दावा सामने आया है। आपने देखा है कि जो पेजर्स फटे और उसके बाद जो धमाके हुए, ये सब कुछ बाकायदा तौर पर आपने मुलाहिज़ा फरमाया। यानी अस्पतालों का जो अमला है वो पेजर इस्तेमाल करता है। पेजर है क्या? पेजर एक ऐसी डिवाइस है जो मोबाइल फ़ोन आने से पहले इस्तेमाल की जाती थी शॉर्ट मैसेजिंग सर्विसेज के लिए। तो उसके बाद उस डिवाइस को, और मोबाइल फ़ोन इसलिए वहाँ इस्तेमाल नहीं किया जाता क्योंकि वो हैक होने का ख़तरा ज़्यादा होता है। और पेजर की अब चूँकि ये चीज़ सामने आ चुकी है कि सिक्योरिटी का ख़तरा है पेजर, अब तो पेजर ज़ाहिर है जो भी इस्तेमाल करेगा ये तो यानी टाइम बम में चलता फिरता। और उसके बाद एक दावा सामने आया है। ये दावा है कि ईरानी रुकने पार्लियामेंट अहमद बख्शाइश उर्दस्तानी ने दावा किया है कि रवां बरस मई में ईरान के साबिक सदर इब्राहिम रईसी का हेलीकॉप्टर पेजर फटने से क्रैश हो गया था। अब देखिए पेजर कहाँ फटे। अभी पेजर जो जिस अंदाज से हमास के ज़ेर इस्तेमाल पेजर और उसके अलावा जो अस्पतालों में जो इस्तेमाल हो रहे थे पेजर, वो फटे। और जो अब देखें, ये दावा एक ऐसे वक्त में सामने आया जब हाल ही में इसराइल ने लबनान में हिजबुल्लाह के कम्युनिकेशन नेटवर्क को हाईजैक करके उनके ज़ेर इस्तेमाल पेजर्स को धमाके से उड़ा दिया, जिसके नतीजे में 11 अफराद जाँ बहक और 2500 से ज़ायद लोग ज़ख्मी हुए थे। और राबितों के लिए इस्तेमाल होने वाली पेजर डिवाइसेस में धमाकों से हिजबुल्लाह के कई अराकीन भी ज़ख्मी हुए। 11 अफराद जान की बाजी हार गए। उसके अलावा भी ये चीज़ें होती रही, हमने बाकायदा तौर पर मीडिया पर रिपोर्ट होते हुए देखी। पेजर, अब बहुत सारे लोग ये सवाल करेंगे कि भाई पेजर है क्या। पहले पेजर की जो डेफिनेशन है वो आपके सामने रखी जाए, उसके बाद जो दावा बख्शाइश साहब ने किया है वो आपके सामने खोल कर रखेंगे। पेजर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो अक्सर ममालिक में सिक्योरिटी इदारों की जानिब से इस्तेमाल की जाती है, और ये वायरलेस डिवाइस बुनियादी तौर पर पैगाम रसानी के लिए इस्तेमाल होती है। मोबाइल फ़ोन की आमद के साथ पेजर का इस्तेमाल कम हो गया, ताहम इसे मवासलात के लिए मोबाइल फ़ोन से ज़्यादा महफूज तस्वर किया जाता है। क्यों? क्योंकि इसकी एक वजह यह भी है कि अक्सर ममालिक में इमरजेंसी सर्विस और सिक्योरिटी इदारों के अहलकार इसे इस्तेमाल भी करते हैं। अब ईरानी रुकने पार्लियामेंट ने जो दावा किया है वो आपके सामने रखते हैं, क्योंकि रवां साल मई के वस्त में मशरक़ी आज़रबाईजान सूबे में ईरानी सदर इब्राहिम रईसी के हेलीकॉप्टर को हादसा पेश आया था।
یہ میں نے آپ نے ہم سب نے سنا۔ اس کے بعد جو رقت آمیز مناظر تھے ان کے جنازے کے دوران، اور اس کے علاوہ جب ان کا جسد خاکی لایا گیا، تمام تر مناظر ہم نے دیکھے، اور افسوسناک مناظر ہونے کے ساتھ ساتھ رقت آمیز مناظر ہم سب کی آنکھوں کے سامنے تھے۔ اس حادثے میں ابراہیم رئیسی، ایک وزیر خارجہ امیر عبدالحیان، مشرقی آذربائیجان کے گورنر مالک رحمتی، تبریز کے امام سید محمد الہاشم، صدر کے سیکیورٹی یونٹ کے کمانڈر سردار سید مہدی موصوی سمیت باڈی گارڈ اور ہیلی کاپٹر عملہ جاں بحق ہو گئے تھے۔ یہ ہوا، اور اس کے علاوہ ہم نے دیکھا کہ جب نو منتخب ایرانی صدر کی تقریب حلف برداری کے موقع پر اسماعیل ہنیہ صاحب وہ ایران تشریف لائے ہوئے تھے، تو ان کو بھی ایک پراسرار طریقے سے حملہ کر کے شہید کر دیا گیا۔ یہ بھی ہوا۔ تو یہ چیزیں جو لنکس ہیں وہ جڑتے چلے جا رہے ہیں۔ اچھا، بعد میں جو ایرانی حکام نے تحقیقات کی اس کی، ابراہیم رئیسی صاحب کی، تو اس کے بعد انہوں نے تصدیق کی کہ ایرانی صدر کے ہیلی کاپٹر کو کسی نے نشانہ نہیں بنایا، یہ ان کا کہنا ہے۔ اور اس کے بعد بلکہ وہ موسم کی خرابی کے باعث حادثے کا شکار ہوا ابراہیم رئیسی کا ہیلی کاپٹر۔ ٹھیک ہے، اب اس معاملے پر جو ایرانی رکن پارلیمنٹ ہے احمد بخشائش، نام یاد رکھیے گا، احمد بخشائش اردستانی، ان کا دعویٰ سامنے آیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہیلی کاپٹر حادثے میں ایران کے صدر ابراہیم رئیسی کی ہلاکت میں ایک ممکنہ وجہ ان کا پیجر کا دھماکہ بھی ہو سکتا ہے۔ ابھی ہمارے سامنے پیجر کی بات آئی، کیا ابراہیم رئیسی ایک پیجر استعمال کرتے تھے یا نہیں؟ اس بارے میں بھی بہت ہی یعنی تہلکہ خیز دعویٰ سامنے اسی صاحب نے کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ سابق ایرانی صدر ابراہیم رئیسی بھی ایک پیجر استعمال کرتے تھے، اگرچہ ان کے پیجر کی قسم یعنی وہ مختلف ضرور تھا حزب اللہ کے زیر استعمال پیجر سے، لیکن ہیلی کاپٹر کے حادثے میں پیجر دھماکہ نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ ابھی تو ہمارے سامنے متعدد پیجر دھماکے ہوئے، تو اس کے بعد ہمیں یہ لگا کہ یار یہ دھماکہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن جب وہاں جو ان کا جو ہیلی کاپٹر تھا وہ لاپتہ ہو گیا، پتہ ہی نہیں چلا وہ کہاں ہے، اس کے بعد جب ان کی لوکیشن پتہ چلی تو یہ اندازہ لگا، اور اس کے بعد جب ملبہ ڈھونڈا گیا کہ بھئی اب تو موسم بھی وجہ ہو سکتی ہے، کچھ بھی وجہ ہو سکتی ہے، کسی نے نشانہ تو نہیں بنایا، لیکن یہ کہا گیا کہ بھئی نشانہ نہیں بنایا گیا، اور اس کے بعد ان کی حتمی رپورٹ بھی آئی اور یہ بتایا گیا کہ موسم اس کی ایک ممکنہ وجہ ہو سکتا ہے کہ جس کی بنا پر حالات سازگار نہ ہونے کی وجہ سے جو ہیلی کاپٹر ہے ابراہیم رئیسی کا وہ وہاں نہیں پہنچ پایا۔ اور اس کے علاوہ آپ یہ بھی یاد رکھیں کہ ابراہیم رئیسی کا جو ہیلی کاپٹر تھا اس کے ساتھ 2 اور ہیلی کاپٹرز بھی تھے، وہ اپنے مقام پر پہنچ گئے اور باقاعدہ طور پر وہ مسلسل لنکڈ تھے ابراہیم رئیسی کے ہیلی کاپٹر سے، اور جیسے ہی ان کا جو رابطہ ہے وہ منقطع ہوا تو انہوں نے پوچھا اور پھر وہ واپس آئے اور ابراہیم رئیسی کو ڈھونڈنے لگے، اور ایسے میں انہیں کہیں سے دھواں اٹھتا ہوا نظر آیا تو وہ انہوں نے دیکھا کہ بھئی یہاں کیا ہو رہا ہے۔ پھر وہاں انہوں نے اپنا جو ہیلی کاپٹر ہے وہ آن گراؤنڈ کیا، اور اس کے بعد دیکھا کہ ابراہیم رئیسی کا ہی یہ ہیلی کاپٹر تھا جو کہ گر کر تباہ ہو گیا، اور اس کے بعد اس کی جو ممکنہ وجوہات ہیں وہ تلاش کی جانے لگیں۔ لیکن اب چونکہ ایک دعویٰ سامنے آیا کہ ان کا جو ہیلی کاپٹر ہے وہ بھی ممکنہ طور پر پیجر سے پھٹ سکتا ہے یا گر سکتا ہے یا اس کو دھماکے سے اڑایا جا سکتا ہے، تو وہ بتاتے ہیں کہ ایرانی فوج نے یقینی طور پر حزب اللہ کے پیجرز کی خریداری میں کردار ادا کیا ہے، اس لیے ہماری اپنی انٹیلیجنس ایجنسیوں کو بھی اس معاملے کی تحقیقات کرنی چاہیے۔ اب چونکہ وہ اپنی جو افواج ہے اس کے بارے میں بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بھی ممکنہ وجہ ہو سکتی ہے کہ اس سے ایک جو نالاں پن ہے وہ نظر آ رہا ہے اسرائیل کا، اور وہ اس وجہ سے بھی سابق ایرانی صدر ابراہیم رئیسی کو نشانہ بنا سکتے تھے، سو انہوں نے وہ کیا۔
یہ تمام تر صورتحال ہے. اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.